हुकूमत ने 2/3 अक्सरियत से 26वीं आईनी तरमीम मंजूर करा ली। सेनेट में 26वीं आईनी तरमीम की शिकवार मंजूरी दी गई। पहली शिक में 4 वोट मुखालफत में आए। बकिया तमाम शिकें 65 वोटों के साथ मुतफिका तौर पर मंजूर की गई। आईनी तरमीम मंजूरी के वक्त ऐवान में नून लीग, पीपी, JUI और ANP के अरकान मौजूद रहे। BNP के 2 सेनेटर्स भी इजलास में आए। PTI ने वोटिंग का बॉयकॉट किया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री स्पेशल पार्लिमानी कमेटी करेगी। आर्टिकल 176A में तरमीम के तहत सीनियर तरीन की बजाय 3 सीनियर जजों में से किसी एक का इंतखाब होगा। चीफ जस्टिस तकर्रुर कमेटी में 8 MNAs और 4 सेनेटर शामिल होंगे। कमेटी चीफ जस्टिस की मुद्दत पूरी होने से 14 रोज पहले नए चीफ जस्टिस का नाम देगी। मुद्दत पूरी होने से 3 रोज पहले नए चीफ जस्टिस की तकर्री कर दी जाएगी। जजेस तकर्री के आर्टिकल 175 में तरमीम। सुप्रीम कोर्ट जजेस तैनाती कमेटी में हुकूमत और अपोजिशन से 2 सेनेटर्स और 2 MNAs होंगे। पार्लियामेंट्री कमेटी जज का नाम वजीर आजम को भेजेगी। वजीर आजम सदर को समरी भेजेंगे। जुडिशल कमीशन हाई कोर्ट जजेस की कारकर्दगी का जायजा ले सकेगा। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में आईनी बेंचेस बनेंगे। आर्टिकल 191 में आईनी बेंच की तरामीम मंजूर। आईनी बेंच का हेड सीनियर तरीन जज कहलाएगा। आईनी बेंच आइन की तशरीह और दीगर आईनी मुकदमात सुनेगा। आईनी बेंच में तमाम सूबों से बराबर जजेस तैनात किए जाएंगे। सूबाई असम्बली की अक्सरियती करारदाद से हाई कोर्ट्स में आईनी बेंचेस तश्कील पाएंगे। आर्टिकल 209 में तरमीम के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तश्कील 9 होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह होंगे। सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जज मेंबर होंगे। 2 मेंबर्स हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस होंगे। आर्टिकल 177 में तरमीम से दोहरी शहरियत वाला शख्स सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं बन सकता। सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए हाई कोर्ट में 5 साल का तजर्बा लाजमी करार। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में 15 साल वकालत के बाद वकील सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकेगा। ये आइन साजी जुर्म है। जल्द नताइज सामने आएंगे। इसको वापस लेना पड़ेगा। ये सब देखेंगे। PTI सेनेटर अली जफर का इजहार ख्याल। मौलाना ने जो आखिरी ड्राफ्ट हमें दिया, बतौर सियासी जमात हम उस पर आगे बढ़ना चाह रहे थे, लेकिन बानी से मुशावरत का मौका न मिला। JUI का शुक्रिया अदा करते हैं कि हुकूमत के खतरनाक मुसव्वदे से बचाया। आर्टिकल 8 में तरमीम की तजवीज पर मौलाना साहब ने भी कहा ये काला नाग है। सेनेटर शेर रहमान ने कहा हम काले या सफेद नाग के सामने बीन नहीं बजाते, इसे वहीं खत्म करते हैं। दुनिया भर में ये इख्तियार पार्लियामान के पास है। जजों की तकर्री में पार्लियामेंट का किरदार हमला नहीं। हुकूमती मुसव्वदा मंजूर होता तो इंतहाई खतरनाक सांप साबित होता। JUI ने जहरीले सांप के दांत तोड़ कर निकाल दिए। दांत टूटने के बाद सांप जैसे फड़कता है, कुछ लोग ऐसे फड़क रहे हैं। मौलाना अताउर रहमान का इजहार ख्याल। कहा JUI हिमायत और वोट करेगी। गुजारिश होगी जो कमी रह गई उसे भी दूर किया जाए। एमल वली खान ने कहा फख्र है साकिब निसार, गुलजार और खोसा जैसे जजों के तकर्रुर का रास्ता रोक दिया गया। जजों का तकर्रुर हुकूमत का ही इख्तियार है, मुल्क उसी ने चलाना है। PTI वाले आगे बढ़ें। कब तक बानी का इंतजार करेंगे? वो जेल में कैद हैं। जो बिल पेश हो रहा है उसमें 26 में से 4 निकात निकाल लिए गए। फौजी, सरकारी, जाती तंसीबात पर कोई भी हमला करता है उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। JUI के मुतालबे पर आर्टिकल 38 में तरमीम शामिल। 2028 तक मुल्क को सूद फ्री किया जाएगा। शरई अदालत के जजों से मुतालिक भी JUI की तजवीज मान ली गई। आर्टिकल 203C तब्दीली होगी। लफ्ज हाई कोर्ट के साथ वफाकी शरई अदालत भी लिखा जाएगा। PTI सेनेटर अली जफर का आर्टिकल 199 में तरमीम पर खदशात का इजहार। तरमीम के बाद हाई कोर्ट अपने दायरा इख्तियार से तजावुज नहीं कर सकेगी। हाई कोर्ट इस तरमीम के बाद आज खुद नोटिस नहीं ले सकेगी। अदलिया इस्तिदा के अलावा कोई फैसला या हिदायत नहीं दे सकती। हुकूमत का आइन के आर्टिकल 48 में तरमीम का फैसला। वजीर आजम काबीना की सदर को भेजी गई एडवाइस किसी फोरम, अदलिया या ट्राइब्यूनल में चैलेंज नहीं हो सकेगी। PTI ने आईनी तरामीम में साथ न दिया। मौलाना फजल रहमान ने कहा किसी पार्टी पर जबर नहीं कर सकते। PTI ने आईनी तरामीम में साथ न दिया। मौलाना फजल रहमान ने कहा किसी पार्टी पर जबर नहीं कर सकते। आईनी तरामीम में मजमूई तौर पर काले सांप का जहर निकाल दिया।
چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا بل کے متن پر کوئی اعتراض نہیں، ہم نے آئینی پیکج پر اتفاق کیا۔ چیف جسٹس کی تعیناتی کے لیے پینل سینیورٹی اور کارکردگی دیکھ کر فیصلہ کرے۔ جس طریقے سے آئینی ترامیم کی جا رہی ہیں اس پر شدید تحفظات ہیں۔ آج تاریخی دن ہے، سیاسی اتفاق رائے سے آئین سازی ہو رہی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو پارلیمنٹ ہاؤس آمد پر میڈیا سے مخاطب ہوئے، کہا جے یو آئی نے آئینی ترامیم کے مسودے پر بہت محنت کی ہے، مولانا فضل الرحمان کا شکر گزار ہوں۔ اب نہ کوئی اعتراض رہا نہ کوئی متنازع پوائنٹ۔ بلاول بھٹو کی زیر صدارت پی پی پارلیمانی پارٹی کا مشترکہ اجلاس ہوا۔ وفاقی کابینہ نے 26ویں آئینی ترمیم کے مسودے کی منظوری دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کابینہ نے آئینی ترمیم کا مسودہ منظور کر کے ملک کے وسیع مفاد میں فیصلہ کیا۔ وزیر اعظم نے بلاول بھٹو، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر قانون اعظم وزیر تارڑ، وزیر داخلہ محسن نقوی کی کوششوں کو سراہا۔ صدر آصف زرداری سے وزیر اعظم شہباز شریف نے اہم ملاقات بھی کی۔ پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک بننے جا رہا ہے، فیصل واوڈا کا دعویٰ، کہا فارورڈ بلاک کو زیرک سیاستدان لیڈ کریں گے، یہ سب پلان کا حصہ تھا۔ پی ٹی آئی کے بھگوڑے بائیکاٹ کر کے پھر سے بھاگ گئے، یہ سارا سیٹ تھا، اگر یہ اپوزیشن تھی تو ترامیم کے خلاف ووٹ دیتے۔ فیصل واوڈا نے کہا آج ہم حکومت کا رواں ماہ ملک گیر انسدادی پولیو مہم چلانے کا فیصلہ، پاکستان سے ملحقہ افغان سرحدی اضلاع میں بھی پولیو مہم چلائی جائے گی۔ 4,56,00,000 سے زائد بچوں کی پولیو ویکسینیشن ہوگی۔ پولیو مہم کا پہلا مرحلہ 25 اکتوبر سے سندھ میں شروع ہوگا۔ اسرائیلی فورسز کی غزہ کے علاقے بیت اللحیہ میں بمباری، 73 فلسطینی شہید۔ خان یونس جانے والے انجینئروں کی گاڑی پر میزائل حملہ، 4 شہید ہو گئے۔ غزہ میں حماس کی مزاحمت جاری، تازہ حملوں میں 2 اسرائیلی فوجی مارے گئے۔ صہیونی فورسز کا 16 روز سے شمالی غزہ کے 3 علاقوں کا محاصرہ۔ اسرائیلی طیاروں کی لبنان کے دارالحکومت پر بمباری، بیروت دھماکوں سے گونج اٹھا۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن کا کہنا ہے اسرائیل بیروت پر حملوں سے گریز کرے۔ سرحد پر حزب اللہ سے جھڑپ میں ایک اسرائیلی فوجی مارا گیا، 10 زخمی۔ غزہ اور لبنان میں اسرائیل مظالم کے خلاف مختلف ممالک میں احتجاج، سنیگال میں ہزاروں افراد کی ریلی، تل ابیب میں مظاہرہ۔ شرکاء نے کہا یرغمالیوں کی واپسی کے لیے حکومت کچھ نہیں کر رہی۔ مظاہرین کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ اسرائیل کے ایران پر ممکنہ جوابی حملے کی خفیہ معلومات لیک ہو گئیں۔ سی این این کے مطابق خفیہ معلومات مڈل ایسٹ اسپیکٹیٹر نامی ٹیلی گرام اکاؤنٹ پر شائع کی گئی ہیں۔ دستاویزات تک کس کی رسائی تھی؟ امریکہ نے تحقیقات شروع کر دی۔ نیوزی لینڈ نے 36 سال بعد بھارتی سرزمین پر ٹیسٹ میچ جیت لیا۔ کیویز نے 107 رنز کا ہدف 2 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ بھارتی ٹیم میچ کی پہلی اننگز میں ہوم گراؤنڈ پر کم ترین سکور 46 رنز پر ڈھیر ہوئی تھی۔ ویمنز T20 ورلڈ کپ کی نئی چیمپئن ٹیم کا فیصلہ آج ہوگا۔ جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ کی ٹیمیں مد مقابل آئیں گی۔ میگا ایونٹ کا فائنل دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست۔ رونالڈو کی السلام علیکم کہنے کی ویڈیو وائرل، کھلاڑی نے اسکاٹ لینڈ سے سعودی عرب واپسی پر سلامتی کا پیغام دیا۔ پرتگالی فٹ بالر سعودی پرو لیگ میں النصر کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ 6 کنگ سلیم میں عالمی نمبر 1 اور 2 کا ٹکراؤ، ریاض میں اٹلی کے یانگ سینر بازی لے گئے۔ پہلا سیٹ ہارنے کے بعد زبردست کم بیک کیا۔ ہسپانوی حریف کارلوس الکاراز کو سنسنی خیز مقابلے میں 2-1 سے شکست دے کر ٹرافی اپنے نام کی۔ آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول جاری۔ آج پاکستانی تھیٹر پلے گڑیا کا گھر پیش کیا جائے گا۔ گزشتہ روز میوزک کانسرٹ میں جنوبی کوریا، اٹلی، بنگلہ دیش اور پاکستان کے فنکاروں نے پرفارم کیا۔ اور پیرس میں بین الاقوامی فوڈ میلہ، پاکستانی سٹال توجہ کا مرکز بن گیا۔ پاکستانی سفیر عاصم افتخار کی شرکت،
میلے میں چاول، پولٹری، سی فوڈ اور مشروبات کی نمائش کی گئی۔